हेलो अस्सलाम वालेकुम। बहुत से लोग मुझसे एजुकेटर की भर्ती के बारे में पूछ रहे हैं। 2020 की जो भर्ती एजुकेटर की बहुत सुन रहे हैं कि 38,000 कोई कह रहा है, कोई कह रहा है 40,000, कोई कह रहा है 30,000, कोई कह रहा है 28,000। तो इसके बारे में बहुत सी अफवाहें उड़ रही हैं इन जॉब्स के बारे में। तो लोगों के इसरार पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो इस वीडियो में हम एक तो ये देखेंगे कि क्या इन न्यूज़ में कोई सच्चाई भी है या नहीं, और दूसरी बात ये कि इस बार इन जॉब्स के लिए कौन एलिजिबल होगा, कौन से सब्जेक्ट्स वाले लोग, और एज लिमिट क्या होगी। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अभी कोई जॉब जो है अनाउंस नहीं हुई है। किसी किस्म की कोई ऐड नहीं आया और कोई भर्ती शुरू नहीं है। कोई 22 नवंबर लास्ट डेट नहीं है, और अभी तक इस किस्म की कोई भी समरी भी सामने नहीं आई है कि जिसमें एजुकेटर की भर्ती के बारे में किसी भी किस्म की पूरे पंजाब में कोई बात की गई हो या एप्लीकेशन मांगी गई हो। अभी ऐसी कोई भी मालूमात ऐसी मेरे पास नहीं आई, और ना ही ऐसा कोई ऐड न्यूज़पेपर वगैरह में किसी आया है। ऐसे बहुत से पेजेस वगैरह और ग्रुप्स वगैरह लाइक्स हासिल करने के लिए लोगों को फ्रेश जो नई जो अभी पढ़ के आए जो यूथ के लोग हैं उनको बेवकूफ़ बनाते हैं। तो अभी ऐसी कोई चीज़ एक्चुअली जो है वो एग्जिस्ट नहीं करती है। अभी कोई अप्लाई नहीं करना, कोई ऐड नहीं आया। पहली बात ये हो गई। दूसरी बात ये कि नई भर्ती जो है उसके कंप्लीट चांसेस होंगे वो पीपीएससी से ही होगी, क्योंकि एनटीएस के थ्रू या ऐसे कोई भी और इदारा उसके थ्रू अब भर्ती जो है वो पॉसिबल नज़र नहीं आती। क्योंकि पिछली कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में 2019 में जो कि अभी हो रही है, मतलब प्रोसेस चल रहा है, 2019 में उसका ऐड आया था तो वो भर्ती हुई थी एजुकेटर्स की तमाम स्केल के पीपीएससी के थ्रू। तो अब पीपीएससी के थ्रू ही वो भर्ती होगी। ख़ास तौर पे 16 स्केल के तो पीपीएससी के थ्रू ही अब भर्ती हो सकेंगे। उसके अलावा नई पॉलिसी के तहत 16 या इससे ऊपर के स्केल के दूसरी जगह से नहीं हो सकते अब। तो फिर उनको रेगुलर होने के लिए भी बहुत ज़्यादा इश्यूज़ होंगे, वरना जैसे कि अभी इश्यूज़ चल रहे हैं। तो यहाँ पे हम ये देखेंगे कि पीपीएससी ने जो 2019 में भर्तियाँ उसके लिए ऐड दिया था उसके मुताबिक कौन से सब्जेक्ट्स वाले एलिजिबल हैं और कौन से सब्जेक्ट्स वाले एलिजिबल नहीं हैं। क्योंकि अब भी अगर भर्ती आती है तो पीपीएससी के थ्रू तो यही मेयार रखा जाएगा, और उसके टेस्ट के लिए भी क्या चीज़ें चाहिए होंगी ताकि आप लोग अपनी तैयारी जो है वो स्टार्ट कर सकें, वो इस वीडियो में हम देखेंगे। एज के वाले से भी हम देख लेंगे। तो सबसे पहले हम बल्कि एज के बारे में देख लेते हैं कि कितनी उम्र इसके अंदर मांगी गई थी। जो पीपीएससी का ऐड आया था एजुकेटर का 2019 में, उसमें एजुकेटर की क्या कंडीशन थी एज की। तो एज जो है मेल के लिए 20 से 30 जमा 5 साल की, उसमें रिलैक्सेशन 35 साल तक के मेल अप्लाई कर सकते थे। इस तरह फ़ीमेल जो है 20 से 30 जमा 8 साल 38 साल तक की फ़ीमेल इसमें एलिजिबल थी। इसमें तमाम ये उसके मुताबिक। और मज़ीद ये इसके बाद हम देख लेते हैं सब्जेक्ट वाइज कि कौन से सब्जेक्ट जो हैं कौन से सब्जेक्ट जो हैं वो चाहिए थे और कौन से नहीं चाहिए थे। सबसे पहले हम देखेंगे ईएससी साइंस। अब इसके लिए ईएससी साइंस BS14 और SESC साइंस BS15 एंड SSE साइंस BS16, ये तीनों पोस्ट के लिए 14, 15 और 16 स्केल के लिए पीपीएससी ने एक ही मेयार रखा था। उसके लिए सबके लिए रिक्वायरमेंट सेम थी। 14, 15, 16 स्केल के लिए एक ही रिक्वायरमेंट थी। तो इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या थी? मास्टर्स डिग्री या BS या BS ऑनर्स 16 ईयर एजुकेशन चाहिए, एटलीस्ट सेकेंड डिवीजन हो, और वो फिज़िक्स में हो या केमिस्ट्री में, बॉटनी में, जोलॉजी, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स and their relevant branches that are recognized and issued declared equivalent on the basis of course content by Higher Education Commission। तो ये सब्जेक्ट्स और इसके इक्विवेलेंट जो है जो भी, और इसके साथ प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन BA या BS एड या M एड या MS एड या ADE, ये जो है ना प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन भी इसके लिए चाहिए थी साथ में। तो ये जो है ये इसकी रिक्वायरमेंट्स थी ESC साइंस और SESC साइंस। तो ये चीज़ें। उसके बाद इसमें सिलेबस जो है वो भी इसमें दिया गया है। इसके लिए 1 पेपर MCQ टाइप रिटन टेस्ट होगा, जिसमें 50% जो है वो साइंस के मज़ामीन ये शामिल होंगे और 50% जो है जनरल नॉलेज इसके अंदर शामिल होगा। तो ये 50% का ये 2019 में पीपीएससी का एजुकेटर का ऐड आ चुका है, उसमें ये शराइत शामिल हैं इसके लिए ESC साइंस के लिए। अब आ गया ESC आर्ट्स। ESC आर्ट्स के बारे में भी हम देख लेते हैं कि ESC जो आर्ट्स है उसके बारे में हम देखेंगे कि उसके बारे में क्या शराइत रखी गई हैं। तो ESC आर्ट्स BS14, SCSE आर्ट्स BS15 और SSE आर्ट्स BS16, ये 3 पोस्ट 14, 15, 16 स्केल। इसके लिए भी सेम एक ही क्वालिफिकेशन रखी गई थी। मास्टर डिग्री चाहिए या BS या BS ऑनर्स 16 ईयर एजुकेशन चाहिए, एटलीस्ट सेकेंड डिवीजन में हो,
اردو میں، انگلش میں، پاکستان اسٹڈیز میں، سائیکالوجی میں، اسلامیات میں، پولیٹیکل سائنس میں، ہسٹری میں، جیوگرافی، اسٹیٹسٹک، ہوم اکنامکس، ایجوکیشن یا ان کے ریلیونٹ کوئی بھی جو سبجیکٹ ہو. اور اس کے بعد کوالیفیکیشن جو ہے وہ آپ کی پروفیشنل کوالیفیکیشن بھی بی ایس ایڈ یا بی ایڈ یا ایم ایڈ یا ایم ایس ایڈ یہ چاہیے تھی. پروفیشنل کوالیفیکیشن بھی اس میں یہ مانگی گئی ہے اس کے اندر. اس کے بعد اس میں ریٹن ٹیسٹ لکھا گیا 1 پیپر ایم سی کیو ٹائپ آف جنرل ابیلٹی ریٹن ٹیسٹ آف 100 مارکس. 100 نمبر کا پورا جنرل نالج کا ٹیسٹ اس میں رکھا گیا تھا. ای ایس سی آرٹس، ایس سی ایس سی آرٹس اور ایس ایس ای آرٹس کی پوسٹ کے لیے. یہ 2019 کے ایڈ کے بارے میں بات کر رہا ہوں. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں ایس ایس ای کمپیوٹر سائنس، اس میں ایس ایس سی کمپیوٹر سائنس 15 اسکیل اور ایس ایس ای کمپیوٹر سائنس 16 اسکیل، یہ دونوں کے لیے ایک معیار رکھا گیا. ماسٹر ڈگری چاہیے کمپیوٹر سائنس میں، یا ایم سی ایس یا ایم آئی ٹی یا ایم سی ایس آئی ٹی یا ماسٹر آف سائنس آئی ٹی یا بی ایس آنرز ان کمپیوٹر سائنس یا آئی ٹی میں بی ایس آنرز 16 یا ایجوکیشن سیکنڈ ڈویژن چاہیے. اور اس کے بعد بھی جو ہے وہ پروفیشنل کوالیفیکیشن وہی اس کے بعد لگائی گئی تھی. اس میں 18% کوالیفیکیشن ریلیٹڈ کوشچن پوچھے جائیں گے اور 20% جو ہے وہ جنرل نالج اس کے اندر رکھا گیا تھا کمپیوٹر کی اس کے اندر. اس کے بعد اگر ہم دیکھیں عربک جو ہے اس کے اندر ایم اے بی ایس آنرز 16 ایئر ان عربک ایٹ لیسٹ سیکنڈ ایئر، یا کوئی بھی جو بی اے ود شہادت العالمیہ جو ہے وہ ڈگری وہ یا تو ہو، اور اس کے ساتھ پروفیشنل کوالیفیکیشن ہو، یہ اس کے لیے مانگی گئی تھی. اس میں بھی 80% سبجیکٹ اور 20% جو ہے وہ ٹیسٹ میں جنرل نالج جو ہے وہ اس میں کہا گیا ہے. اس کے بعد ایس سی ایس سی پی ای ٹی بی ایس 15، اس کے لیے ایم اے ایم ایس سی یا بی ایس آنرز 16 یا ایجوکیشن اسپورٹس سائنس فزیکل ایجوکیشن یا کوئی بھی اس کے ریلیونٹ جو ہے وہ مانگے گیا، اور ساتھ پروفیشنل کوالیفیکیشن. اور 80% اس میں کوالیفیکیشن ریلیٹڈ کویسچنز ہیں اس میں، اور 20% جو ہے وہ جنرل نالج ہے. اس کے بعد ایس سی ڈرائنگ ماسٹر جو ہے اس کے لیے بھی اس میں مانگا گیا ہے. تو اس میں ماسٹر ڈگری یا بی ایس آنرز 16 یا ایجوکیشن ان فائن آرٹس یا اس سے ریلیونٹ کوئی بھی آپ اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. اور پروفیشنل کوالیفیکیشن بھی وہی ہے، 80% اس میں سبجیکٹ اور 20% جو ہے وہ جنرل نالج اس کے اندر مانگے. تو یہ وہ پوسٹ تھیں، اور اس میں بار پروفیشنل کوالیفیکیشن لکھا ہوا ہے، لیکن اس میں بھی پروفیشنل کوالیفیکیشن کے لیے آپ کو موقع دیا گیا ہے کہ آپ کے پاس جو یہ 5 سال کے کانٹریکٹ پہ اس کو بھرتی کیا گیا تھا، تو 5 سال میں آپ کے پاس ٹائم ہوگا، آپ اپنی بی ایڈ ایم ایڈ وغیرہ آپ کمپلیٹ کرنے کے لیے آپ کو ٹائم دیا جائے گا. تو یہ وہ جو ہے وہ پی پی ایس سی نے جو ایجوکیٹر بھرتی کی ہیں وہ ان شرائط پہ بھرتی کی ہیں. اور امید یہ ہے کہ اگر اب بھی جو بھرتی پی پی ایس سی سے ہونے کی امید ہے تو یہی شرائط ہی رکھی جائیں گی جو کہ اس 2019 کے ایڈ میں پی پی ایس سی نے بھرتی کے وقت رکھے تھے، اور یہ پورے پنجاب کے لیے ہی یہی شرائط ہوں گی. مگر آخر میں یہی بات کہوں گا کہ ابھی ایسی کوئی ایڈ نہیں آیا، نہ ہی ایسی کوئی پالیسی آئی ہے، نہ ہی پی پی ایس سی کو بھی کوئی ریکوزیشن گئی ہے. اور این ٹی ایس وغیرہ ان کو میرے خیال میں اب ان کے پاس یہ ریکوزیشن ویسے نہیں جائے گی. تو ابھی آپ ویٹ کیجئے جب تک کہ کوئی صحیح پالیسی نہیں آ جاتی، ایڈ نہیں آ جاتا. اس کے بعد ہو سکتا ہے اس میں کوئی چینجز بھی ہوں، تو اس ایڈ کے آنے کے بعد ہی کمپلیٹ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ شرائط ہیں اور اس طرح سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ابھی اس پہ اپلائی نہیں کرنا کسی نے بھی، ابھی جسٹ آپ لوگ اس کو ویٹ کیجئے. تھینک یو.